Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear students. How are you all? I hope you are all fine and safe during this pandemic situation. May Allah protect us all during this situation. Ameen. We organized online lectures for you. This is our first lecture of subject English of class 9th. In this lecture, we will study lesson number 11, Noise in the Environment. We will learn the translation of paragraph number 1 to 4, which is on page number 111 and 112. The main key points of this lecture are introduction of noise and noise pollution, effects of noise pollution, risks of noise pollution, causes of noise pollution, and reasons of increase in the level of noise pollution. Lesson number 11, Noise in the Environment. Let's start its translation, which is on page number 112. Noise pollution is defined as any form of noise that disrupts the normal functioning of life. Noise pollution, शोर की आलूदगी, is defined, इसकी तारीफ़ यूँ की जाती है as any form of noise, शोर की कोई भी सूरत that disrupts, जो कि खलल डालती है द नॉर्मल आम फंक्शनिंग कारगुजारी ऑफ लाइफ ज़िंदगी की। शोर की आलूदगी की तारीफ़ यूँ की जाती है कि शोर की कोई भी किस्म जो कि ज़िंदगी की आम कारगुजारी में खलल डाले। इफ़ लेफ्ट अनचेक, अगर इसको बग़ैर रोकथाम के छोड़ दिया जाए, इट कैन हैव सीरियस इफ़ेक्ट्स ऑन द माइंड एंड बॉडी ऑफ ह्यूमन्स, तो इसके इंसानी जिस्म और इंसानी जहन पर बहुत संजीदा असरात मुरतब हो सकते हैं। Paragraph number 2. Noise pollution is one of the biggest source of discomfort, stress and nuisance. शोर की आलूदगी is one of the biggest source, सबसे बड़ा ज़रिया है of discomfort, बेचैनी का, stress, दबाव का, and nuisance, तकलीफ़, बरहमी का, in पाकिस्तान में शोर की आलूदगी जो है वो बेचैनी, दबाव, ज़हनी दबाव और बरहमी का सबसे बड़ा ज़रिया है इन अर्बन एरियाज़, शहरी इलाकों में, एंड बिग सिटीज़ और बड़े शहरों में। नॉइज़ पोल्यूशन हैज़ रीच्ड, शोर की आलूदगी पहुंच चुकी है टू अ डेंजरस लेवल, ख़तरनाक सतह तक। शहरी इलाकों और बड़े शहरों में शोर की आलूदगी बहुत ख़तरनाक सतह तक बढ़ चुकी है। फॉर इंस्टेंस, मिसाल के तौर पर अ सर्वे बाय पंजाब इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन एजेंसी क्लेम्स दैट द लेवल ऑफ नॉइज़ इन लाहौर हैज़ रीच्ड 91 डेसिबल्स। मिसाल के तौर पर फॉर एग्जांपल मिसाल के तौर पर पंजाब माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ एजेंसी ने एक सर्वे में ये दावा किया है दैट द लेवल ऑफ नॉइज़, कि शोर की सतह इन लाहौर में हैज़ रीच्ड 91 डेसिबल्स, लाहौर में शोर की सतह 91 डेसिबल्स तक पहुंच चुकी है। वेयर एज़ द मैक्सिमम ऑफ 75 डेसिबल्स इज़ एक्सेप्टेबल, जबकि ज़्यादा से ज़्यादा 75 डेसिबल जो है वो काबिल कबूल है। दिस मीन्स, इसका मतलब है दैट द मेंटल, ज़हनी एंड फिज़िकल और जिस्मानी हेल्थ, सेहत ऑफ सो मैनी पीपल, बहुत सारे लोगों की इज़ ऑलरेडी एट रिस्क, पहले से ही ख़तरे में है। इसका मतलब है कि बहुत सारे लोगों की ज़हनी और जिस्मानी सेहत पहले से ही ख़तरे में है। पैराग्राफ नंबर 3. द मेजर काजेज़ ऑफ नॉइज़ पोल्यूशन, बड़ी वजूहात शोर की आलूदगी की इन पाकिस्तान में आर ट्रैफिक ऑन रोड, सड़कों पर ट्रैफिक, कंस्ट्रक्शन साइट्स, तामीराती जगहें, केयरलेस यूज़ ऑफ इलेक्ट्रॉनिक अप्लाइंसेस, बरकी आलात का लापरवाही से इस्तेमाल, एंड लाउड स्पीच पैटर्न्स, और ऊंची आवाज़ में बोलने के या तकरीर करने के तौर तरीके। पाकिस्तान में शोर की आलूदगी की बड़ी वजूहात सड़कों पर ट्रैफिक, तामीराती जगह, बरकी आलात का लापरवाही से इस्तेमाल और बोलने के ऊंची आवाज़ में तौर तरीके हैं। नॉइज़ कमिंग फ्रॉम डिफरेंट मोड्स ऑफ ट्रांसपोर्ट के मुख्तलिफ ज़राए से आने वाला शोर, दैट इज़ व्हीकल, जो कि गाड़ियाँ हैं, एयरप्लेन्स, हवाई जहाज़, ट्रेन्स, रेल गाड़ियाँ, शिप्स, बहरी जहाज़, प्रूव्स टू बी हाईली स्ट्रेसफुल, तकलीफ़ साबित हुए हैं फॉर ह्यूमन कम्युनिटीज़, इंसानी ग्रोहों के लिए, इंसानी माशरे के लिए।
مختلف ٹرانسپورٹ کے ذرائع سے آنے والا جو شور ہے، جو کہ گاڑیوں سے، ہوائی جہازوں سے، ریل گاڑیوں سے، بحری جہازوں سے انسانی گروہوں میں بہت زیادہ تکلیف دہ ثابت ہوا ہے. ود دا پاپولیشن گروتھ، آبادی میں اضافے کے ساتھ، اینڈ ڈیولپمنٹ ان اربن ایریاز، اور شہری علاقوں میں ترقی کے ساتھ، دا ویہیکولر ٹریفک ہیز آلسو ملٹیپلائڈ، گاڑیوں کی ٹریفک میں بھی بہت اضافہ ہوا ہے. ملٹیپلائڈ مینس انکریزڈ. دس ہیز گیون رائز ٹو نوائز پولیوشن، اس نے شور کی آلودگی میں اضافہ کیا ہے. لارجلی ان دا فارم آف انوارنٹیڈ ہاکنگ بائی ڈرائیورز کی ناجائز ہارن بجانے کی شکل میں اس نے شور کی آلودگی میں بہت حد تک اضافہ کیا ہے. آلسو دا مشروم گروتھ مینس انکریزنگ گروتھ، بہت زیادہ اضافہ آف ریزیڈینشیل کالونیز، رہائشی کالونیوں کا، نیئر ایئرپورٹس، ہوائی اڈوں کے پاس، اینڈ ریلوے اسٹیشنز، اور ریلوے اسٹیشنز کے پاس. ایز ایکسپوزڈ، اس نے سامنے لا کھڑا کیا ہے ریزیڈنٹس، رہائشیوں کو، ٹو دا پرماننٹ، مستقل، اینڈ ان اوائڈیبل، ناگزیر، جس سے نہ بچا جا سکے، ان اوائڈیبل، ناگزیر. سورس آف نوائز پولیوشن، شور کی آلودگی کا. ریلوے اسٹیشنز اور ہوائی اڈوں کے پاس رہائشی کالونیوں کا بہت زیادہ جو اضافہ ہے، اس نے رہائشیوں کو مستقل اور ناگزیر شور کی اثرات کے سامنے لا کھڑا کر رکھا ہے. پیراگراف نمبر 4. Another source of noise pollution in urban areas is work on construction sites. ایک اور بڑی وجہ جو کہ شہری علاقوں میں شور کی آلودگی کی ہے، وہ تعمیراتی جگہیں ہیں. کنسٹرکشن ورک، تعمیراتی کام، ان اربن ایریاز، شہری علاقوں میں، از یوزلی، عام طور پر، سلو، سست، اینڈ ٹائم کنزیومنگ، اور وقت لیوا ہوتا ہے. ٹائم کنزیومنگ، وقت لیوا، جس میں زیادہ ٹائم لگے، زیادہ وقت لگے. تعمیراتی کام شہروں میں عموماً سست اور وقت لیوا ہوتا ہے. دا یوز آف ٹرانسپورٹ کا استعمال، اینڈ اکوپمنٹ، اور آلات کا استعمال، ایٹ کنسٹرکشن سائٹس، تعمیراتی جگہوں پر. اٹس گرلنگ، اس کی گرلنگ، ناک میں دم کر دینے والی آواز، اینڈ piercing ساؤنڈ، اور تیز چبھنے والی آواز، از دا بگ سورس آف نوائز پولیوشن، شور کی آلودگی کی بہت بڑی وجہ ہے. اٹ ناٹ اونلی ڈسٹربس، یہ نہ صرف پریشان کرتی ہے جنرل پبلک، عام عوام کو، بٹ آلسو افیکٹس، لیکن یہ اثرات مرتب کرتی ہے، دا کنسٹرکشن ورکرز، تعمیراتی کاریگروں پر، بائی کازنگ دا مینٹل فیٹیگ، ذہنی تھکاوٹ کی صورت میں. یہ نہ صرف عام عوام کو پریشان کرتی ہے بلکہ تعمیراتی کاریگروں کو ذہنی تھکن دے کر بھی ان کے اوپر اثرات مرتب کرتی ہے. Dear students, it is your homework diary to learn the translation, word meaning, and word synonyms of paragraph number 1 to 4 of lesson number 11, Noise in the Environment. Stay home, stay safe. Allah Hafiz.